अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है रमयावर और आप देख रहे हैं इस वक्त मुबशर लुकमान के यूट्यूब चैनल। अस्सलाम वालेकुम मुबशर। वालेकुम सलाम, क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह जी, आप सुनाएं। मैं तो थका हुआ हूँ, इस्लामाबाद से ट्रैवल करके आ रहा हूँ और सीधा आपने पकड़ लिया यहाँ पे। बिल्कुल ठीक बात है, हमने सुना है कि वहाँ पे आपने काफ़ी मिनिस्टर्स वगैरह के साथ तस्वीर खिंचवाई। मैंने नहीं खिंचवाई, वो लोगों ने खींची हैं तस्वीरें, मैं तस्वीरें नहीं खिंचवाता। तस्वीरें वो आपकी मेरे साथ नवीद शेख गए हुए तो वो तस्वीरें खींचता रहा यार, बट ही ठीक से है। कल्प्रिट। अच्छा, ओके, तस्वीरें भी खींची और हमें ये भी पता चला कि आपके पास बहुत अंदरूनी खबरें भी हैं। वो चुड़ैल मुझे आके मिली है वहाँ पे स्पेशल, और उसने आके मुझे खबरें दी हैं, तो फिर मैंने कुछ कंफर्म भी की हैं। कुछ असद उमर साहब से कोविड के मतलब NCOC जो कर रहा है, और कुछ उनको जो ऑब्जर्वेशंस हैं हमारी, मैंने उनको वो दी। फिर उसके बाद मेरी उनसे बड़ी देर आर्ग्यूमेंट हुई, वो भी थे, शफकत महमूद भी थे, और जुल्फी बुखारी भी थे, और आतिफ खान भी, काफ़ी PTI के लोग थे। तो उनसे मेरी बात हुई कि प्राइवेट सेक्टर में ज़रूर इजाज़त दे दें वैक्सीन की ज़रा जल्दी। अगर कोई पैसे दे के लगवाना चाहता है तो आप क्यों उसका बिजनेस प्लान बना रहे हैं यहाँ पे? आप लोगों को लगवाने तो देना पहले। तो जिसने गवर्नमेंट से लगवानी है वो गवर्नमेंट से लगवा ले, जिसने प्राइवेट लगवानी है वो लगवा ले। और जब 6,500 का टेस्ट हो रहा था तब तो आपको तकलीफ नहीं हुई थी, 10 दिन में 5 बार ही टेस्ट होता था लोगों का, तो उस वक्त तो आपने पैसे कम नहीं कराए, तो अब आप कम करा रहे हैं जब वैक्सीन आ गई। बिल्कुल तो आप एग्री। होपफुली देखें 1-2 दिन में, मेरा ख्याल है कि प्राइवेट सेक्टर को कुछ ना कुछ रिलीफ मिलेगा रिलीफ इसमें। मिलेगी। अच्छा मुबशर, हमारे पास दो खबरें हैं सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा इस वक्त नज़र आ रही हैं। सबसे पहली तो है हमारे जो वज़ीर आला पंजाब हैं, उस्मान बुज़दार ने अपने पप्पा को रीइंस्टेट कराया उनकी रिटायरमेंट के बाद, और उनको 3 साल के लिए दोबारा रीइंस्टेट करवाया। और उसके साथ उन्होंने ये किया कि क्योंकि इसके ऊपर कुछ टफ लॉज थे तो उन्होंने उसमें भी नरमी कर दी और उनके लिए एक स्पेशल ओहदा बनाया। तो इसके बारे में आपके क्या देखिए, ख्याल हैं? उस्मान बुज़दार जंगल का शेर है, शेर की मर्जी अंडा दे या बचा दे, ठीक है ना, उसको कोई पूछने वाला नहीं, कोई रोक टोक करने वाला नहीं। उस्मान बुज़दार वो आदमी है जिसके ऊपर तमाम तज्जिया ख़त्म हो जाता है दुनिया का, और जहाँ पे बेशर्मी की हदें ख़त्म होती हैं उससे 150 गज आगे जाके राइट में जो दरवाज़ा आता है वो शायद उसके घर का है, ठीक है ना, कि ना उसको काम करने का शौक़ है, ना उसको काम आता है, ना उसको सीखने का शौक़ है, ना उसको सीखना आता है। और करप्शन की दास्तानें तो होशरुबा दास्तानें हैं। बिल्कुल है। तो ये कोई नई बात तो नहीं है, इससे पहले जो पुलिस का हाल वो कर चुके हैं, और SHOs और DPOs की ट्रांसफरें करके वो भी देख लें। बिल्कुल हुई। जो और ब्यूरोक्रेसी में के एक एक मिनिस्ट्री में एक एक साल में 4-4 दफ़ा सेक्रेटरी ट्रांसफ़र हुए हैं। हैं बिल्कुल। पता नहीं 4 दफ़ा तो चीफ सेक्रेटरी ट्रांसफ़र हो गए, 4 दफ़ा IG पंजाब का जो है वो बदल गया। उस शख्स को पसंद ही नहीं आता कोई, अब जैसे वो काम कराए। अब मैंने कहा जंगल का बादशाह, उसकी मर्जी अंडा दे बच्चा दे, आपको क्या प्रॉब्लम? बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा, इससे ज़्यादा इंटरेस्टिंग खबर अब ये है कि हमारे जो वज़ीर आज़म साहब हैं उनकी अहलिया, उनकी बहन बुशरा बीबी की बहन जो हैं हमशीरा मरियम रियाज भट्टू, उनको 8 लाख रुपए तनख्वाह पे रखा गया है हायर एजुकेशन कमीशन के ऊपर। अच्छा, आपको एतराज़ किस पे? 8 लाख तनख्वाह पे कि उनको रखे जाने पे? दोनों। क्यों दोनों पे शदीद। क्यों? HSC का जो हेड होगा उसकी तनख्वाह उतनी होगी ना जितनी होनी चाहिए। तो लेकिन वो लेकिन क्यों? बस अब देखें, तारिक बनूरी साहब का तो टेन्योर ख़त्म नहीं हुआ था, वो 1 साल पहले उनको भेज दिया गया। अब उनको पता चला पावर क्या होती है। अब देखें, दूसरी बात यह है कि अगर हम उस्मान बुज़दार के ऊपर नहीं बोल सकते, इधर हमने क्या बात करनी? तो मेरा ख्याल है खामोश ही मैं हूँ। लेकिन जब वो उनकी दोस्त फ़रत को टिकट मिला था सेनेट का, ये उन्होंने अप्लाई कर रही थी, तो मिलने से पहले उस वक्त भी लोगों ने बड़ा कहा कि जी ये फर्स्ट लेडी के रिश्तेदार हैं या दोस्त हैं या क्या हैं। तो भाई उनके दोस्तों ने नहीं अपॉइंटमेंट्स लेनी, उनके रिश्तेदारों ने अपॉइंटमेंट्स नहीं लेनी, सारी आप लोगों को मिलती हैं कोई। तो अब यही तो बहस है। नहीं, ये क्यों हो बहस? ये इसलिए बहस है क्योंकि पहले इतना क्रिटिसिज्म हुआ वो नून कहते हैं लीग और पीपल्स पार्टी पे इसी अव्वल बात खेश पे। बाद दरवेश, पहले अपनी करो फिर दूसरी। अच्छा। मैं इस पे क्या डिफेंड करूँगा? मेरा मतलब है कि मुझे ये भी नहीं पता वो क्वालिफाइड है कि नहीं, क्योंकि मैं उनकी क्वालिफिकेशन नहीं जानता। लेकिन मुझे इतना पता है कि जो ऑलरेडी HSC को हेड कर रहे थे उनका 1 साल पड़ा था, तो उनको बगैर वजह के वहाँ से हटाना जो है वो जायज़ नहीं है। और अगर कोई वजह है तो वजह भी हमें अब बतानी चाहिए, अग्रीड जी। पता चलनी चाहिए फिर। ठीक होगी। तो अब ये बात आ गई कि अगर उस्मान बुज़दार नवाज रहे हैं अपने रिश्तेदारों को, बुशरा बीबी नवाज रही हैं, तो मेरिट कहाँ गया? जिस मेरिट का शोर था मेरिट PTI कोविड की का। वजह से लॉकडाउन है,
میرٹ لاک ڈاؤن میں ہے, بڑا شدید ڈیپ فریزر میں ہے. وہ مجھے یاد ہے ضیاء الحق کو ایک دفعہ BBC کا ایک کورسپونڈنٹ اس سے سوال پوچھا, اس نے کہا واٹ ہیو یو ڈن ٹو دا پاکستان ڈیموکریسی. وہ کہتا ہے کہ آئی پٹ پاکستان's ڈیموکریسی ان اے ڈیپ فریزر. تو مجھے میرٹ جو ہے وہ کہیں ڈیپ فریز ہوا ہوا ہے, چلا گیا ہے. کیونکہ ہم بہت سی چیزیں دیکھ رہے ہیں آؤٹ آف میرٹ ہو رہی ہیں, جس میں SAPMs کی اپوائنٹمنٹ ہے, جس میں اور یہاں پہ اپوائنٹمنٹس ہو رہی ہیں. بہت جگہوں پہ میرٹ نام نہیں ہے, میرٹ یہاں برادری کا نام ہے, دوستی کا نام ہے, اقرا پروری کا. سو میرٹ از گون ڈاؤن دا. اگر میرٹ ہوتا تو ارم اس ملک کے حالات نہ ٹھیک ہو جاتے. اگر ہر چیز میں میرٹ ہوتا, یہ تو ہر جگہ ہم دیکھتے ہیں میڈیوکریٹی پریویلز, تو میرٹ ختم ہوتا ہے تو وہ ہوتا ہے نا. اور یہ تو پرائیویٹ سیکٹر میں بھی ہو رہا ہے. آپ کے کہنے والے یعنی ہمارے جاننے والے ہیں, ایک تو وہ سامنے بیٹھے ہیں, یہ سارے ٹیکسٹائل والے اس ملک کے دماد بنے ہوئے ہیں, لیکن میجر ٹیکسٹائل ملیں کیوں بینکرپٹ ہوئی ہیں کہ اپنے بیٹوں کو چیف ایگزیکٹو آفیسر بنا دیتے ہیں, اپنے بہوؤں کو وہ چیف آپریٹنگ آفیسر بنا دیتے ہیں. ٹھیک ہے نا, تو کوالیفائڈ لوگ کہاں سے لائے کہ نہیں میرا بیٹا باہر سے پڑھ کے, پڑھ کے کیا ہے, وہ ویٹنری سائنسز پڑھ کے ہے, تم ٹیکسٹائل مل کا ہیڈ لگا رہے ہو اس کو. یہ حالت ہے. یہ تو میرٹ تمہارا پرائیویٹ سیکٹر کا یہ حال ہے, ایپٹما کا یہ حال ہے, تو باقیوں کو کیا پوچھتا. بالکل ٹھیک ہو گیا, اگریڈ. میرٹ کی کلیریفیکیشن ہو گئی, اب ذرا سیاست پہ بات کرتے ہیں. PDM کا کیا فیوچر نظر آتا ہے, اسپیشلی آفٹر یوسف رضا گیلانی ایز اپوزیشن لیڈر آ گئے ہیں؟ دیکھیں, لیڈر آف دی اپوزیشن کی کوئی ویلیو نہیں ہے سینٹ میں, یہ ایک آپٹکس ہے دیکھنے کے لیے, دکھانے کے لیے. ورنہ لیڈر آف, آج سے پہلے آپ کو پتہ ہے لیڈر آف دی اپوزیشن نے کیا کیا ہے, نہیں, کیا چاند چڑھایا, تو اب کیا ہو جانا. تو وہ کوئی ویلیو نہیں ہے, بس وہ ایک سمبولک ویلیو ہے ٹگ آف وار کے اوپر نا. PDM جہاں تک ہے, میرا خیال ہے کہ میں اس میں PMLN کو بھی اتنا ٹرسٹ نہیں کر رہا ہوں, مولانا بھی نہیں کر رہے. میری آج ان کے بڑے انر کور میں بات ہوئی ہے مولانا فضل الرحمان کے. اب پیپلز پارٹی کے بعد وہ PMLN کو بھی بڑی, وہ کیا کہتے ہیں, دودھ کا جلا چھاچھ پھونک پھونک کے پی رہا ہے. ان کو اینڈ میں یہ پتا ہے کہ انہوں نے اکیلے کھڑے ہونا, اچھا, مولانا فضل الرحمان کو, اور وہ اس کے لیے تیار ہے. تو PDM ہو یا نہ ہو, PDM میں جماعتیں ہوں یا نہ ہوں, لیکن مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ اس وقت فل موڈ میں ہے کہ میں نے ٹکر مارنی ہے. اچھا, اور ان کی ٹکر سخت ہوگی. اچھا, لیٹ می پٹ اٹ دس وے. سو آپ کو PDM کا فیوچر تو ایز سچ کچھ میں نے نہیں کہا PDM میں اگر پیپلز پارٹی نکل گئی تو PDM تو نہ رہی. ہاں, تو وہ اب جو مرضی اور نام سو بیسکلی اب مولانا ہی ہے. اور مریم کے بارے میں کیا خیال ہے؟ مریم تو آپ پتہ نہیں کتنی بڑی تھی جب صدام حسین سے جنگ شروع ہوئی تھی امریکہ کی نا, تو صدام حسین ایک اسکڈ فائر کر دیتا تھا, اس بعد سو جاتا تھا, کیونکہ اس کو یہی نہیں پتا ہوتا یہ جائے گا کہاں, گرے گا کہاں, گر کے پھٹے گا بھی کہ نہیں پھٹے گا. وہ اپنی طرف سے کہتا تھا نعرہ مار کے کہ میں نے اسرائیل کو بم مار دیا, اور اس بعد سو جاتا تھا. تو مریم وہ صدام والا اسکڈ میزائل ہے, اس کا کوئی پتہ نہیں کب اور کہاں پہ پھٹنا ہے اس نے جا کے. مریم نے تو پوری PDM کا بیڑا کر کرایا, اس سے پہلے PMLN کا بیڑا کر کرایا, اس سے پہلے اپنے باپ کا بیڑا کر کرایا, اس سے پہلے اپنے بھائیوں کا بیڑا کر کرایا. یہ تو اللہ معاف کرے بھائی اس سے. اچھا, ٹھیک ہو گیا. تو اب آخری سوال یہ ہے کہ مسلم لیگ کا کیا لگتا ہے, آپ کو استعفے دیں گے؟ مسلم لیگ پہ اگر میاں صاحب کا زیادہ پریشر پڑا تو دے بھی دیں گے, لیکن اسمبلی سے نہیں, اپنی پارٹی کی عادت کو جمع کرائیں گے. آسان نہیں ہوتا اسمبلی میں جو آیا ہوتا ہے اس کے لیے 2 سال کے بعد استعفیٰ دینا, اسی کو پتا ہے, پھر اس کو 5 کروڑ خرچنا ہے, پھر اسی دیکھیں نا استعفیٰ دینے کے بعد الیکشن لڑیں گے. اگر لڑیں گے تو پھر ابھی استعفے کا کیا فائدہ, بالکل ٹھیک کہ اپنی سیٹ پہ دوسرے کو موقع دے دیں آپ جیتنے کا. تو میرا نہیں خیال, استعفے کوئی آپشن نہیں ہے. ٹھیک ہے, سو یہ آپ کی چڑیل نے آپ کو میرا رائے ہے, یہ آپ کی رائے ہے. ٹھیک ہے, سو آئی تھنک آپ نے کافی اچھی طریقے سے اس کو کمپریہنسو طریقے سے ایکسپلین کر دیا. لیکن آج آپ کو پتا ہے کہ جو خبر چل رہی ہے سوشل میڈیا پہ وہ یہ کہ جی پریزیڈنٹ آف یونائٹڈ اسٹیٹس نے 40 ملکوں کو انوائرمنٹ کنٹرول اس پہ بلایا, اور سارے PMs کو اس نے بلایا سوائے PM عمران خان کے. وجہ میرا خیال ہے کہ دیکھیں, ایک تو اس کو کووڈ ہے اور وہ بیمار ہے, اور اس کا بھی 4-5 دن پہلے ڈائگنوز ہوا ہے. ٹھیک ہے, اس کو ٹائم لگے گا. اب آپ آرگیو کر لیں کہ جی ورچوئل ہے یہ, تو پھر ورچوئل ضرور ہوگا, لیکن ایک بیماری تو بیماری ہے نا, وہ پتہ نہیں کہاں کہاں آدمی کو افیکٹ کرتی ہے, کیسے کرتی ہے. تو انہوں نے اس کو ریکوری کا ٹائم دیا ہوگا کہ بھائی ریکور کر لے, کر لیں گے. یہ
आई मीन जिस आदमी ने बिलियन ट्रीज लगाए हैं उसको आप क्लाइमेट कंट्रोल उसमें ना बुलाएं तो ये भी तुक नहीं बनता. ज्यादती है ये. नहीं ज्यादती नहीं, तुक नहीं बनता. बिल्कुल ठीक हो अब वो हसीना वाजिद ने क्या कर लिया कि उसको बुला रहे हैं. बिल्कुल ठीक. हसीना वाजिद तो हैजर्ड है बल्कि इस दुनिया के लिए, अल्लाह रहम करे. कल मुझे ना सलीम साफ़ी ने एक बड़ी अच्छी बात की इस हालात पे. वो कहता है मुझे किसी ने कहा कि तज्जिया कार सलीम साफ़ी है. कहता मैं तज्जिया नहीं देता, ना मैं दे सकता हूँ तज्जिया. तज्जिया तो आपने लेना है तो किसी डॉक्टर से लें, किसी और से लें. हम तो सियासत में बात करते हैं, हमारी सियासत तो 2 और 2 4 भी होती है, 2 और 2 22 भी हो जाती है, और फिर वही कट के वापस 5 भी हो जाती है. इलॉजिकल हर तरफ सियासी पैंतरे हैं. तो तज्जिया तो नहीं होता, एनालिसिस तो नहीं होता. हाँ. एक इन्फॉर्म्ड आप समझें कि ओवरव्यू होता है. ओवरव्यू होता है. थैंक यू सो मच मुबशर फॉर गिविंग अस योर वैल्यूएबल टाइम एंड ओपिनियंस. और थैंक यू फॉर वॉचिंग व्यूअर्स. और आप लोग प्लीज सब्सक्राइब टू दिस चैनल, प्रेस द बेल आइकॉन एंड कीप वॉचिंग मुबशर लुकमान's YouTube channel. Thank you very much.